अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग बखैरियत होंगे। हमारा अदब का गुलदस्ता, चाहे उसमें हम्द हो, नात हो, नज्म हो, गज़ल हो या मुसद्दस, एक से बढ़कर एक फूल की खुशबू से मुअत्तर है। और आज मैं जिनका जिक्र करने वाली हूँ और जिनका कलाम आपको सुनवाऊंगी, ये हो ही नहीं सकता कि आपने उनका कलाम बचपन में या किसी भी उम्र के हिस्से में ना सुना हो या खुद ना पढ़ा हो। ये मुमकिन नहीं है। फ़ख्र आदम व फ़ख्र हवा, फ़ख्र नूह व फ़ख्र याहिया, फ़ख्र इब्राहीम व मूसा, फ़ख्र इस्माइल व ईसा, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावातुल्लाह अलैका। अब आप लोगों को याद आ गया होगा कि कोई भी महफिल मीलाद इस सलाम के बगैर इख्तिताम पजीर नहीं होती। और ये कलाम है ख्वाजा मोहम्मद अकबर वारसी का। अकबर वारसी यूं तो फारसी और उर्दू के बहुत बड़े आलिम थे, मगर जो इनकी वजह शोहरत बनी वो इनका ये मजमूआ कलाम है जो शायरी और नस्र पर मुश्तमिल है। और मीलाद अकबर तकरीबन हर महफिल में ये मौजूद हुआ करता था। आप सोचिए, आज से 50-60 बरस पहले का ज़माना, उस वक्त ये मीलाद अकबर ही महाफिल मीलाद की असल रौनक हुआ करता था। और इसमें ही जो हम्द है उसी से मीलाद का आगाज हुआ करता था। आपको याद होगा, तुझे ढूंढता था मैं चार सू, तेरी शान जल्ले जलालहू, तू मिला करीबे रगे गुलू, तेरी शान जल्ले जलालहू, तेरे हुक्म से जो हवा चली तो चटक के बोली कली कली, है करीम तू है रहीम तू, तेरी शान जल्ले जलालहू। इसी मजमूए से यानी मीलाद अकबर से जो हमारे लिए एक तरह से नवादिरात में से है, एक नात आपको सुनवाती हूँ। ये नात पढ़ रही हैं सितारा शाह। सितारा शाह के बारे में आपको ये ज़रूर बताती चलूँ कि ये मलिका तरन्नुम नूर जहाँ की शागिर्द हैं। और मलिका तरन्नुम की शागिर्द कोई आम गुलकारा नहीं हो सकती। ये बहुत ही बासलाहियत और खुशगुलू हैं। और मलिका तरन्नुम के कुछ नगमे और गज़लें इन्होंने इतनी खूबसूरती से गाए हैं कि बाज़ वक्त एक गुमान होने लगता है कि शायद ये मलिका तरन्नुम खुद गा रही हैं। तो इनकी आवाज़ में ये नात सुनिए। मची जो धूम ज़माने में उनके आने की, हवा बदल गई एकदम से इस ज़माने की। सुना ये कौन है ताकत किसे सुनाने की, शहीद इश्क है सुर्खी मेरे फसाने की, सुनाए कौन। मची जो धूम ज़माने में उनके आने की, हवा बदल गई दम भर में कुल ज़माने की, सुनाए कौन है ताकत किसे सुनाने की। उधर से जुल्म इधर से दुआएं, क्या कहना, अजब ये शान थी इस्लाम को बढ़ाने की, सुनाए कौन। वफ़ाएं करते थे क्या क्या जफ़ाओं के बदले, ये आदतें थी मोहम्मद के कुल घराने की, ये आदतें थी
محمد کے کل گھرانے کی سنائے کون. یہ دو ہی دھن ہے خدا نبی کو اے اکبر. یہ دو ہی دھن ہے خدا نبی کو اے اکبر. اسے تو بخشنے کی اس کو بخشوانے کی. اسے تو بخشنے کی اس کو بخشوانے کی سنائے کون. خواجہ اکبر وارثی کو ملک الشعراء کہا جاتا ہے. یہ پیدا تو میرٹھ میں ہوئے تھے لیکن ان کا انتقال 1953 میں کراچی میں ہوا اور یہ کراچی کے ایک علاقے لیاری کے قبرستان میوہ شاہ میں دفن ہے. اگر ہو سکے تو کبھی جا کر ان کے مزار پر ضرور فاتحہ خوانی کیجیے. یہ لوگ ادب کے چراغ ہیں جن کی روشنی سے ہم لوگ ابھی تک مستفید ہو رہے ہیں. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ شاہنامہ اسلام اور ترانہ پاکستان لکھنے والے قد آور شاعر حفیظ جالندری بھی انہی کے یعنی خواجہ اکبر وارثی کے شاگرد ہیں. اکبر وارثی کی بہت سی کتب ہیں. فضائل درود، آداب و فضائل محفل میلاد، اعجاز قرآنی اور حضرت محمد بن عبداللہ کے متعلق غیر مسلموں کے جو اقوال ہیں ان پر مبنی کتاب بھی ان کی کتب میں شامل ہیں. لیکن ان کے نعتیہ کلام کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اس میں بہت ہی سلاست ہے، روانی ہے، سادگی ہے اور شیرینی ہے. اور ایک طرح سے ان کی نعتیں تصنع اور بناوٹ سے پاک ہیں. کیسی رونق فضا آج کی رات ہے، دونوں عالم ہیں، دونوں عالم ہیں نور علی نور کیوں. کیسی رونق فضا آج کی رات ہے، یہ مسرت ہے، یہ مسرت ہے کس کی ملاقات کی. عید کا دن ہے یا آج کی رات ہے. وہ حبیب خدا سید المرسلین خاتم الانبیاء، چاہے دنیا ہو دی بزم کوثین میں، بزم کوثین میں ہوں گے مسند نہیں. جشن معراج کا آج کی رات ہے، دونوں عالم ہیں. یہ نعت جو اکبر وارثی کی آپ نے ابھی سنی یہ پی ٹی وی کے ایک محفل میلاد میں پڑھی گئی تھی، لیکن میری یادداشت سے ان کا نام بالکل محو ہو گیا ہے. آپ لوگوں میں سے کسی کو ان کا نام یاد ہو یا کوئی جانتا ہو تو پلیز اسے ضرور لکھیے گا. اور آئیے اکبر وارثی کے ہی کلام سے آج اس محفل کا اختتام کرتے ہیں. یہ دعا ہے جو محافل میلاد میں ہمیشہ اختتام میں پڑھی جاتی ہے. اس کی ہمیشہ ہی مگر آج کل بہت زیادہ ضرورت ہے. تو آئیے سب مل کر یہ پڑھیں. مومنوں وقت رحمت رب ہے، اب وہ مانگو جو دل کا مطلب ہے. سب کو رب غفور دیتا ہے وہ داتا ضرور دیتا ہے. یوں کرو عرض اے کرم والے، ہاتھ پھیلا رہے ہیں غم والے. بات بگڑی ہوئی بناتا ہے، ناؤ ڈوبی ہوئی تراتا ہے. رب سلم علی رسول اللہ، مرحبا مرحبا رسول اللہ.